अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद हमज़ा और आप देख रहे हैं HM न्यूज़। नाजरीन, आज से हमने अपने चैनल पे एक नया सिलसिला स्टार्ट किया है। हम इंशाल्लाह आपको डेली की बुनियाद पर जितनी भी अपडेट्स हुआ करेंगे, लेटेस्ट अपडेट्स हम आपको वो मुहैया करेंगे। तो उसके लिए आपको चाहिए कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन कैंपेन अरूज पर थी पिछले दिनों। मरियम नवाज़ साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब और हुकूमती नुमाइंदे भी चंद ऐसे थे कि जिन्होंने वहाँ पर जाकर भरपूर इलेक्शन कैंपेन चलाई। नाजरीन, हमने वहाँ पे देखा कि अब नून लीग का भी जलसा था, वो भी उसमें भी अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। PP के जलसे में भी अवाम ने बड़ी तादाद में शिरकत की और PTI के जलसे में भी अवाम ने बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की। तो नाजरीन, अब जो तज्ज़ियाकार हैं या जितने भी जो माहिरीन हैं, उनका यही कहना है कि पहली दफ़ा गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन में तीनों पार्टियों का बड़ा टफ मुकाबला होगा आपस में। नाजरीन, आज से पहले एक रवायत चली आ रही है कि जिसकी गवर्नमेंट वफाक में होती थी मरकज़ में, उसी की गवर्नमेंट होती थी गिलगित बल्तिस्तान में और उसी की गवर्नमेंट होती थी आज़ाद कश्मीर में। नाजरीन, इसके पीछे वजह यह थी कि वो लोग जो थे वो यही चाहते थे कि हम हुकूमत को सिलेक्ट करें जिनकी हुकूमत वफाक में है, ताकि जो हमारे मसाइल हैं वो आसानी से हल हो जाएँ। लेकिन नाज़रीन, इस दफ़ा जो सिचुएशन है वो यकसर मुख्तलिफ है। तो हम देखेंगे 15 नवंबर को वहाँ पे इलेक्शन है, तो पता चल जाएगा। 24 हलके हैं वहाँ पे, 24 में से 23 हलकों पर जो है इंतखाबात होंगे। तो जितने भी माहिरीन हैं उनके मुताबिक PP की जो है वो बढ़ती नज़र आ रही है। PP ने बड़े अच्छे अंदाज में वहाँ पे इलेक्शन मुहिम चलाई और अवाम का जो एक रुख होता है वो भी PP की तरफ है। तो वहाँ पे जितने सर्वे भी किए गए, वहाँ में भी अवाम की ज़्यादातर जो राय थी वो PP की तरफ ही थी। लेकिन नाजरीन, हम देखेंगे आगे कि वहाँ पर सूरत हाल क्या होती है। नाजरीन, दूसरा, कोरोना वायरस की जो दूसरी लहर है वो अपने अरूज पर जारी है। कोरोना वायरस की इस दूसरी लहर ने जहां पर पूरी दुनिया को मुतासर किया है, वहां पर पाकिस्तान को भी मुतासर किया है। नाजरीन, अगर हम बात करें जिस वक्त कोरोना वायरस की पहली लहर आई थी मार्च अप्रैल में पूरी दुनिया में, तो नाजरीन उस वक्त डेली की बुनियाद पर लाख, सवा लाख, 1.5 लाख केसेस आते थे कोरोना के। लेकिन नाज़रीन, अब जो कोरोना वायरस की दूसरी लहर आई है वहाँ पे इसमें पूरी दुनिया में 4 लाख से ज़्यादा डेली की बुनियाद पर केसेस आ रहे हैं। तो नाजरीन, 5 करोड़ से ज़्यादा जो हैं कोरोना वायरस के मरीज़ पूरी दुनिया में सामने आ चुके हैं। 12 लाख से ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं। इटली, यूरोपियन ममालिक ऐसे थे कि जिनमें कोरोना वायरस जो था वो ख़त्म हो चुका था एक किस्म का। नाज़रीन, अभी वहाँ पे कोरोना वायरस अपने पंजे दोबारा गाड़ चुका है। 35 से 40 हज़ार केस डेली की बुनियाद पर इटली में आ रहे हैं। 400 से 500 अमवात हो रही हैं। अमेरिका में 1 लाख तक केस रोज़ाना की बुनियाद पर आ रहे हैं। इंडिया में, हमारे पड़ोस में, रोज़ाना की बुनियाद पर 50-60 हज़ार केसेस आ रहे हैं। तो अब हम अगर बात करें पाकिस्तान की, तो नाज़रीन पाकिस्तान में हमने देखा कि अक्टूबर के महीने में कोरोना वायरस काफ़ी हद तक उसमें जो था वो कमी आ चुकी थी। नाज़रीन, हमने वहाँ पे देखा कि जो एक्टिव केसेस थे हमारे पाकिस्तान में, उन एक्टिव केसेस में तकरीबन जो तादाद थी वो 5000 तक रह गई थी। लेकिन नाजरीन, फिर जब कोरोना वायरस की दूसरी लहर आई तो हुकूमत ने अवाम से भरपूर अपील की कि आप SOPs को फॉलो करें, एहतियाती तदबीर इख्तियार करें। लेकिन नाजरीन, अवाम ने एक किस्म का उसको जो है वो सीरियस नहीं लिया। तो हमने देखा कि अब पाकिस्तान में रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन 2200, 2300, 2400 केस आ रहे हैं। 30 से 35 अमवात डेली की बुनियाद पर हो रही हैं और अब जो हैं वो पाकिस्तान के जो एक्टिव केस हैं वो 25,000 से तजावज़ कर चुके हैं, यानी कि तादाद अब 20,000 मज़ीद हो गई है आगे। तो नाज़रीन, हालात जो हैं वो काफ़ी ख़राब हो रहे हैं कोरोना वायरस की वजह से। लोग SOPs को फॉलो नहीं कर रहे। तो हुकूमत की यही अपील है आवाम से कि आप SOPs को फॉलो करें, वरना फिर हम एहतियातन जो है वो सख्त इक़दाम उठाने पर मजबूर हो जाएंगे। नाज़रीन, स्कूल तलबा जितने भी हैं, यूनिवर्सिटी के तलबा जितने भी हैं, उनका यही कहना है या उनकी यही राय है कि तालीमी इदारे बंद होने चाहिए। लेकिन नाजरीन, अगर हम लॉकडाउन की बात करें तो इस लॉकडाउन की वजह से जो है वो लोगों के कारोबार बहुत ज़्यादा मुतासर होंगे। हमने देखा जो पिछला लॉकडाउन हुआ था उसमें वो लोग जो कि मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखते थे वो लोग तक इतने परेशान हो गए थे अपने माली हालात की वजह से। और वो लोग जो रेडी लगाते हैं, वो लोग जो मजदूरी करते थे, उनके तो हालात हम देख सकते हैं कि जब लॉकडाउन हुआ उनको काम तक नहीं मिला, दुकानें वगैरह बंद होंगी, मार्केट्स वगैरह बंद होंगी, तो उनको जो है वो
کام تک نہیں ملا اور ان کے مالی حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے۔ تو ناظرین، اگر اب حکومت نے اعلان کیا کہ ہم شادی ہال کو بھی بند کریں گے، تو اگر ہم شادی ہال کی اگزامپل لیں تو ایک شادی ہال سے صرف شادی ہال مالکان کو فائدہ نہیں ہوتا، وہاں پہ اب جو کیٹرنگ کا سامان آتا ہے ان سے کیٹرنگ پہ جتنے لوگ کام کرتے ہیں ان کا کاروبار بند ہو جاتا ہے۔ پھر وہاں پہ جو چادریں وغیرہ کرسیوں پہ لگائی جاتی ہیں وہ جب دھوبی کے پاس جاتی ہیں اس کا کام بند ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، اس طرح ایک صرف شادی ہال بند کرنے سے جو ہے وہ کئی گھرانوں پر اثر پڑتا ہے۔ تو جب ہم پورا لاک ڈاؤن لگا دیں تو آپ خود سوچیں کہ کتنا اثر پڑے گا۔ تو اس کے لیے ناظرین یہی ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر اختیار کریں، جتنا ممکن ہو سکے ہم اتنی احتیاطی تدابیر اختیار کریں تاکہ ہم اس وائرس سے ممکنہ حد تک جو ہے وہ قابو پا سکیں۔ اس کے علاوہ خطے میں ایک بہت بڑی کشیدگی پائی جا رہی ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان۔ ناظرین، جس طرح ہم نے دیکھا کہ پچھلے 2 دن سے نیلم ویلی پر انڈین جو ہے افواج نے کافی گولہ باری کی، جس کی وجہ سے وہاں پہ شہری آبادی کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ ناظرین، جب وہ شہری آبادی پر گولہ باری کی، ایل او سی پر انڈیا نے فائرنگ کی، تو جواب میں پھر پاکستانی افواج نے بھرپور اس کا جواب دیا، جس کی وجہ سے انڈین افواج کو بہت بڑی تعداد میں نقصان اٹھانا پڑا، کافی فوجی ان کے ہلاک ہو گئے۔ جبکہ ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے ایک جو جوان ہیں وہ بھی اپنا فرض نبھاتے ہوئے شہید ہو گئے۔ ناظرین، 2 دن سے ایک تصویر بھی بڑی گردش کر رہی تھی ایک بچے کی کہ جس کی وہ آنکھ کے اوپر پٹی بندھی ہوئی ہے، اور فی الوقت تک خبریں یہی تھی کہ وہ بچہ جو ہے اس کا انتقال ہو چکا ہے، لیکن کچھ ذرائع کے مطابق وہ بچہ جو ہے وہ فی الوقت ابھی تک وہ حیات ہے اور اس کا علاج جاری ہے۔ ناظرین، ہم دیکھ رہے ہیں کہ انڈین جو ہے وہ وقتاً فوقتاً جو ہے وہ ایل او سی پر جو ہے وہ خلاف ورزی ایل او سی کی کرتا رہا ہے، وہاں پر جنگ بندی کی۔ لیکن ناظرین، ہم نے دیکھا کہ یہ جو پچھلے 2 دن سے جو حالات چلے ہیں، شہری آبادی پر جو گولہ باری کی گئی ہے اور جو خطرناک حد تک کی گئی ہے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اقوام متحدہ کو چاہیے کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ ایکشن لیں، اور جتنے بین الاقوامی ممالک ہیں وہ اس کے اوپر ایکشن لیں۔ پاکستان نے جو ہے وہ ثبوت انڈین دہشت گردی کے، انڈین نے جو افواج نے جو ہمارے بلوچستان میں جتنی دہشت گردی کی، ہمارے ملک میں جتنی دہشت گردی کی، اس کے ثبوت پاکستان افواج نے اور پاکستان گورنمنٹ نے اقوام متحدہ تک پہنچا دیے ہیں۔ تو اب اقوام متحدہ کا کام ہے کہ وہ انڈیا کو طلب کرے اور ان سے اس بات کا جواب طلب کرے، یا تو باقاعدہ ایک معاہدہ ہو کہ سیز فائر جو ہے وہ کرایا جائے اور انڈیا کو اس حوالے سے جو ہے وہ سخت اقدامات اٹھانے پر مجبور کیا جائے، تاکہ انڈین جو ہے وہ آئندہ شہری آبادی کے اوپر ایسے اقدامات نہ کر سکیں۔ کیونکہ ناظرین، حالات بہت خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ مودی سرکار جو ہے وہ ایک قسم کا یہ سمجھ لیں کہ پاگل ہو چکی ہے، وہ امن دشمن ہے وہ مودی سرکار۔ اور کشمیر کے نہتے مسلمانوں پر ہم نے دیکھا کہ 1 سال سے زیادہ وہاں پر جو ہے وہ کرفیو لگا ہوا ہے کشمیر میں، اور اوپر سے ان کے اوپر بمباری کی جا رہی ہے اور مالی نقصان اور جانی نقصان کی بھی اطلاعات مل رہی ہیں۔ تو اقوام متحدہ اور عالمی ممالک کو چاہیے کہ وہ اس کے اوپر ایکشن لیں اور اس مسئلے کو باقاعدہ کسی نہ کسی طریقے سے حل کیا جائے۔ ناظرین، یہ تھی کچھ چند اپڈیٹس جو ہم نے آپ کو مہیا کی۔ تو اسی طرح ہم وقتاً فوقتاً آپ کو دن میں جو ہے وہ اپڈیٹس مہیا کرتے رہیں گے۔ تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔